ख़वातीन व हज़रात खुशामदीद। आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल और मैं हूँ आपकी मेज़बान नौशीन ख्वाजा। और आज मेरे साथ एक बार फिर मौजूद हैं डॉक्टर इरफान अशरफ साहब, जो कि रावलाकोट पूंछ से जिनका ताल्लुक़ है। और आज हम बात करने जा रहे हैं जो चैम गोइयाँ आज़ाद कश्मीर में 28वीं आइनी तरमीम को लेकर चल रही हैं कि इसमें जो पाकिस्तान में फेडरल हुकूमत में जो 28वीं आइनी तरमीम लाई जा रही है, इसमें बड़ी तब्दीलियाँ लाई जा रही हैं। और जो GB और आज़ाद कश्मीर का भी स्टेटस है, उसमें भी कुछ तब्दीलियाँ लाई जाएंगी। और स्पेसिफिकली जो महाजरीन की सीट्स के खात्मे का एक जो मसला चल रहा है आज़ाद कश्मीर में, ऑलरेडी जो डिमांड है एक्शन कमेटी की, उस हवाले से और इसी पर आज हम बात करेंगे। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें वक्त दिया। डॉक्टर साहब, आज़ाद कश्मीर 13,000 स्क्वायर पर मुश्तमिल एक छोटा सा हिस्सा है। इसकी एग्जिस्टिंग जो पॉपुलेशन है वो 27 लाख है। 15 लाख जो लोग हैं वो बैरून मुल्क हैं रोजगार के सिलसिले में। और यहाँ का एक सदर है, एक वज़ीर आज़म है, हाई कोर्ट है, सुप्रीम कोर्ट है, 53 अरकान असेंबली हैं, इसके अलावा 40 डिपार्टमेंट्स हैं, एक ह्यूज एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप। यानी रावलपिंडी की जो आबादी है उससे भी निस्फ जो है ये आबादी का इलाका है। लेकिन 10 जो DCs हैं, डिस्ट्रिक्ट कमिश्नर्स हैं, वो इसको चला रहे हैं, 3 कमिश्नर्स चला रहे हैं और 1 लाख से ज़ायद जो है सरकारी मुलाजमीन यहाँ पर हैं। क्या इस सेटअप का कोई जवाब है? कैसे देखते हैं आप? देखिए, अगर हम बैकग्राउंड में जाएं तो जो स्टेट जम्मू एंड कश्मीर का बैकग्राउंड है और जिस वजह से ये इलाका जो आज़ाद हुआ था और पहली पूरी हुकूमत बनी थी, वो एक मैंडेट था कि हमने मकबूजा कश्मीर की आज़ादी की जंग लड़नी है। हमारे वो लोग जो इंडियन ऑक्यूपेशन के अंदर हैं उनके लिए आवाज़ बुलंद करनी है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इतने बड़ा जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव एक अरेंजमेंट है, इतना बड़ा एक एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की है, इसने अपना वो मकसद पूरा नहीं किया जिसके लिए ये थी। सेकेंडली, इस हायरार्की का दूसरा मैंडेट ये था कि आपने लोगों की वेलबींग के लिए, लोगों की लाइवलीहुड को इम्प्रूव करने के लिए आपने काम करना और AJK को एक ऐसी मॉडल स्टेट बनाना है कि ऑक्युपाइड कश्मीर को भी हम दिखा सकें कि हमने यहाँ किस तरह की वेलफेयर की है। तो ये एक बड़ी तल्ख हकीकत है कि हमारे AJK के पॉलिटिशियंस इस दोनों चीजों में बुरी तरह फेल हुए। इस पूरी हायरार्की का जो ऑब्जेक्टिव था, ना वो मकबूजा कश्मीर की आवाज को मौसर तरीके से इंटरनेशनली बुलंद कर सके और ना ही वो अपने लोगों को वो बेसिक राइट दे सके जो उनका काम बनता था। और बिसाइड ऑल सपोर्ट बाय फेडरल गवर्नमेंट, आज भी 370 बिलियन रुपीस AJK गवर्नमेंट को दिए जाते हैं। फेडरल ग्रांट्स अलग से दी जाती हैं। जो पॉलिटिकल पार्टीज फेडरल में गवर्नमेंट में होती हैं वो वहां भी अपनी गवर्नमेंट को एम्पावर करने के लिए फंड्स देती हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हुआ ये कि AJK के पॉलिटिशियंस ने एक्सप्लॉइट किया इस पूरी आजादी को, इस पूरी लिवरेज को, और एक बहुत ही आपके पास एक मॉडल स्टेट बनाने का जो एक अपॉर्चुनिटी मौजूद थी, वो अनफॉर्चुनेटली आजाद कश्मीर के सियासतदानों की वजह से आज हम खो चुके हैं। अब जहां आपकी बात है कि इतने बड़े ढांचे का क्या जवाब है, तो अगर ये ऐसे ही चलना है जैसे आज ये चल रहा है, तो फ्रेंकली स्पीकिंग इसका मुझे कोई जवाब नजर नहीं आ रहा। मैं ये नहीं कहूंगा कि आप इसको खत्म कर दें या आजाद कश्मीर की हैसियत को तब्दील कर दें, बट मैं ये जरूर कहूंगा कि ये निजाम, ये सियासतदान और आजाद कश्मीर ये साथ नहीं चल सकता। अगर आपने आजाद कश्मीर की लेजिटिमेट हैसियत को बरकरार रखना है, इसकी यूनाइटेड नेशन के अंदर जो इम्पोर्टेंस है एज अ बेस कैंप, उसको जिंदा रखना है, तो उसके लिए फिर ये पॉलिटिशियन नहीं चल सकता। डॉक्टर साहब, ये जदोजहद कहाँ पे नजर आती है? अगर आप बेस कैंप की बात करें, इब्तदाई तौर पे तो लीडरशिप, एक मजबूत लीडरशिप के तौर पे सामने आई थी, लेकिन रफ्ता रफ्ता जो चीज़ें जो करप्शन की तरफ गई और फिर AJK हुकूमत में ये कि आइन में ये दर्जा की हक़ खुद इरादियत के लिए इन्होंने कोशिश करनी है। लेकिन इन्होंने कोशिश क्या की कि 32 साल जो लाइन ऑफ कंट्रोल पे फायरिंग होती रही, उसका ये जो है वसूल करते रहे, पर्क्स एंड प्रिविलेजेस के तौर पे, लग्जरी कार्स के तौर पे, अपनी जो है मराद के इजाफे के तौर पे वो उसको यूज करते रहे। तो जदोजहद आपको कहाँ पे नजर आती है? क्या हक़ खुद इरादियत इसी को कहते हैं? क्या देखिए, अगर आजाद कश्मीर की आप किसी भी मौजूदा जो सेटअप के अंदर 53 मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट हैं या लेजिस्लेटिव असेंबली हैं, उनमें से एक भी इसका काबिल नहीं है कि वो मसला कश्मीर पे कोई रोल दे सके। ना उनकी कैपेबिलिटी है,
نہ ان کی انٹینشنز ہیں اور نہ وہ یہ کر سکتے ہیں. رائٹ پرسن فار دا رائٹ جاب کا جو کنسپٹ ہے وہ اے جے کے میں ہے ہی نہیں. آپ کی ساری بیوروکریسی پراپرٹیز باہر بنا کے بیٹھی ہوئی ہے. ان کے بچے آپ کو دبئی میں پڑھتے نظر آئیں گے, ان کے بچے آپ کو کینیڈا میں ملیں گے, ان کے بچے آپ کو امریکہ میں ملیں گے, جبکہ ایک بیوروکریٹ کی سیلری کیا ہے وہ آپ اگر پتہ کریں تو 1.5-2 لاکھ سے زیادہ نہیں ہوگی. ایون 20 گریڈ کے بندے کی بھی 2 لاکھ ہوگی. پھر اسی طرح آپ اے جے کے پولیٹیشینس کا دیکھیں, آپ پورے پاکستان میں ان کی خربوں کی پراپرٹیز دیکھیں گے. میں جس علاقے سے تعلق رکھتا ہوں وہاں سے سردار یعقوب صاحب, ہی واز پرائم منسٹر ونس اینڈ دین پریزیڈنٹ, اور پھر پاسٹ میں وہ منسٹر ہیلتھ رہ چکے ہوئے ہیں. ریسنٹلی وہ اگین ممبر لیجسلیٹو اسمبلی ہیں, ان کا بیٹا اس وقت ایڈوائزر ہے. اور آپ یقین کیجئے کہ پورے پاکستان کے اندر ان کی بلینز آف روپیز کی پراپرٹیز ہیں. تو یہ پراپرٹیز ان کو انہیریٹڈ پراپرٹیز نہیں ہیں, یہ آزاد کشمیر کے لوگوں کی بنائی گئی ہیں. میرے حلقے میں آج اسکول نہیں ہے, میرے 78,000 آبادی کے حلقے میں کوئی ہاسپٹل نہیں ہے, میرے حلقے کی سڑکیں کھنڈرات بنی ہوئی ہیں. ہر دن ہم قیمتی جانیں ان سڑکوں پہ ہماری قربان ہو رہی ہیں. ریسنٹلی 2 دن پہلے میرے گاؤں میں ایک حادثہ ہوا جس میں ہمارے 2 نوجوان اس کے اندر شہید ہو گئے. تو یہ جو بیڈ گورننس ہے, کرپشن ہے, اور پھر جو آج ریاست کے اندر آپ کو نظر آ رہی ہیں بعض ایسی آوازیں جو تذبذب کا شکار ہیں, جو ڈفرینٹ طرح کے مطالبات لے کے سامنے آ رہے ہیں, یہ بیسیکلی انہی کا کیا درا ہے. تو اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ ان کا اور کشمیر کا اس کا کوئی لینا دینا نہیں, دے آر irrelevant people. اور ان سے آپ انٹرویو لے لیں کبھی, میں آپ کو آن کیمرہ یہ تمام جو اے جے کے پولیٹیشینز ہیں اکراس دی بورڈ سب کو چیلنج کرتا ہوں, سوائے ایک آدھ کے جن کو کشمیر کاز کے ساتھ اس وجہ سے وابستگی ہے کیونکہ جیسے مسلم کانفرنس ہے تو وہ ایک لیگیسی کو لے کے چل رہی ہے. تو عتیق احمد صاحب کا اپنی ایک گروپ ہے, حسن ابراہیم صاحب کیونکہ وہ غازی ملت کی خاندان سے ہیں اور اس لیگیسی کو لے کے چل رہے ہیں, تو ان کا ایک اپنا ایک پرسپشن اور کشمیر کاز کے ساتھ ایک اٹیچمنٹ ہے. ان کے علاوہ آپ کو ایک آدمی نہیں ملے گا پورے آزاد کشمیر میں جس کو اتنا بھی پتا ہو کہ یونائٹڈ نیشن کی ریزولوشنز کتنی ہیں کشمیر کاز پہ. پہلی ریزولوشن کب پاس ہوئی, اسٹینڈنگ ریزولوشنز کیا ہیں, رائٹ ٹو سیلف ڈٹرمنیشن کے لیے کیا اے جے کے گورنمنٹ نے فیزیبلٹی بنانی ہے. تو یہ irrelevant ہے, انہیں نہ مارجن سے کوئی لینا دینا ہے, نہ کشمیر کاز سے کوئی لینا دینا ہے, نہ آزاد کشمیر کے لوگوں سے کوئی لینا دینا ہے. ان کا ایک ہی ایجنڈا ہے, مال بناؤ, اور وہ یہ بناتے آ رہے ہیں. اور ہر سال آج اگر جو آزاد کشمیر میں انرسٹ ہے یہ صرف اور صرف ان پولیٹیشینز کی وجہ سے. یہ دن کے اجالے میں آپ کے ٹی وی اسکرینز پہ بیٹھ کے یہ بات کریں گے کہ ہم کشمیر کو پاکستان بنائیں گے, لیکن یہ ایک تلخ حقیقت ہے. اور یہ کاش کہ آپ چلا سکیں کہ آج یہ جو آزاد کشمیر میں جتنا انرسٹ ہے اس کو فیول انہی پولیٹیشینز نے کیا ہوا ہے. اور میرے حلقے میں آپ آئیں کبھی, آپ آ کے لوگوں سے پوچھیں کہ سردار یعقوب اگر دن کے اجالے میں کوئی اور بات کریں, لیکن وہ ایسے لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں اور ان کو کہتے ہیں کہ بھائی تم سے زیادہ تو میں خود مختار کشمیر کا حامی ہوں. تو میں یہ نہیں کہتا کہ خود مختار کشمیر کا کوئی حامی نہیں ہونا چاہیے. اگر کسی کا یہ نظریہ ہے تو وہ کہ خود ارادیت جب ہمیں رائٹ ٹو ووٹ ہوگا اس دن میں علن پاکستان کے حق میں ووٹ دوں گا, کسی اور نے خود مختاری کے حق میں ووٹ دینا دے. لیکن اے جے کے پولیٹیشینز جو ہیں یہ ایسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمپرومائزڈ لوگ ہیں کہ یہ ووٹ بینک کے لیے ان کا کوئی نظریہ ہی نہیں. اگر آپ اور میں یہ سوچ رہے ہیں کہ انہوں نے کشمیر کو پاکستان بنانا ہے, یا کوئی پالیسی میکر یہ سوچ رہا ہے کہ یہ کشمیر کو پاکستان بھی بنائیں گے اور اس کو ویلفیئر اسٹیٹ بھی بنائیں گے, تو سوری ٹو سے یہ ایسا نہیں کرنے والے. بالکل ایسا ہی ہے. اور اپنی کانسٹیٹیوئنسیز میں صرف یہ ووٹ کے وقت ہی نظر آتے ہیں جب الیکشن ہونے والے ہوتے ہیں, ادروائز تو یہ کشمیر ہاؤس میں بیٹھے ہوتے ہیں ڈیفیکٹو دارالحکومت. ایسا ہی ہے. اس کے علاوہ اے جے کے لیے آج تک جو ہے کیا کیا آزاد کشمیر کے حکمرانوں نے؟ حق خود ارادیت یا کشمیر کاس کو آپ جو آزاد کشمیر ہمارے آبا و اجداد نے خون اور آگ کے ذریعے عبور کر کے آزاد کرایا تھا, اور جس قوم کو ہمارے آبا و اجداد نے ایک نظریہ دیا تھا کشمیر بنے گا پاکستان, ان سیاستدانوں نے اس نظریے کی پیٹھ میں چھرا گھونپا اور اب یہ ایکسپوز ہو چکے ہوئے ہیں. اور تحریک آزادی کو تو نقصان دیا ہماری سیاست نے. انہوں نے آج آپ بتائیں انڈین آکوپائڈ کشمیر میں یاسین ملک کے اوپر بوگس چارجز پہ ان کو انڈیا سزا دینا چاہتا ہے.
ہمارے ہاں آزاد کشمیر کے پولیٹیشین اس وقت ان کا ایجنڈا کیا ہے, وہ اس پورے کاز سے لاتعلق ہیں. کوئی اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے گروپس کو فنڈنگ کر رہے ہیں, اپنے اپنے ایجنڈاز کے لیے کام کر رہے ہیں. ان کو کوئی لینا دینا نہیں, کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے سوائے اپنے پرکس اینڈ پریویلیجز کے, اپنے مراد میں اضافے کے. ان کو کسی چیز سے کوئی غرض نہیں ہے. یہی وجہ ہے کہ کشمیر کاز پہ ہم کو کمپرومائز کرنا پڑا. ڈاکٹر صاحب, آزاد کشمیر کا جو عام بندہ ہے اس کے لیے 78 سالوں میں کیا کیا گیا؟ آج بھی جو 1,20,000 جو خاندان ہیں وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. اور اس کے علاوہ جو انوار صاحب نے ایک اعلان کیا تھا جو کہ اعلان تک ہی محدود رہ گیا, سوشل پروٹیکشن پروگرام, اس میں بھی لاکھوں افراد جو ہیں وہ انہوں نے اپلائی کیا, یعنی غربت اس حد تک ہے. اس کے علاوہ 15 لاکھ جو لوگ ہیں نوجوان ہیں وہ ملک چھوڑ کر جا چکے ہیں. 27 لاکھ کی جو آبادی ہے. لیکن سبسڈی اسی طرح لی جا رہی ہے حکومت پاکستان سے, آٹے کے نام پر, بجلی کے نام پر, کرپشن کے لیے وہ سبسڈی لی جاتی ہے کرپشن کے لیے, جبکہ آبادی ایگزیکٹلی وہ موجود ہی نہیں ہے یہاں پہ. تو آپ کیا دیکھتے ہیں کہ 78 سالوں میں کیا عام بندے کے لیے کیا ہے انہوں نے, جو ایون حکومت پاکستان سے ہی لیتے رہے اور جو یہ گرانٹس لیتے رہے اس کو مس یوز کرتے رہے, اور ایک عام بندہ آج تک پس رہا ہے. اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا دیکھیے المیہ یہ ہے کہ ہماری جو لیڈرشپ ہے آج بھی, آپ اگر یہ الیکشن کمیشن آف اے جے کے اگر یہ کنڈیشن رکھے کہ میٹرک کم سے کم ایجوکیشن ہونی چاہیے الیکشن لڑنے کے لیے, تو آپ دیکھیں گی کہ 85% پولیٹیشین اے جے کے الیکشن لڑنے کے ایلیجیبل ہی نہیں ہوں گے. تو جب اتنے ان ایجوکیٹڈ لوگ, اتنے ان کمپیٹنٹ لوگ, ان کو اپنے دنیا کا ایک بڑا یونائٹڈ نیشن میں ایک ایکسیپٹیڈ ایک ڈسپیوٹ اس کی گورنمنٹ ان کے ہاتھوں میں ہوگی, تو وہ یہ کوئی کام کر ہی نہیں سکتے. ان کی کیپیسٹی نہیں ہے. ان میں کئی ایسے لوگ ہیں, آپ ان کے بیک گراؤنڈ میں کبھی جائیں, آپ تھوڑا سا اس کی اسکروٹنی کریں کہ یہ آزاد کشمیر کی پالیٹکس میں آنے سے پہلے کیا تھے, تو آپ کو نظر آئے گا کوئی پراپرٹی ڈیلر ہوگا, آپ کو نظر آئے گا کوئی دودھ بیچ رہا ہوگا. دودھ بیچنا یا پراپرٹی ڈیلنگ کوئی بری بات نہیں ہے, لیکن وہ اپنے شعبے میں کام کریں گے, پروگریس کریں گے. لیکن جب آپ نے ان کو ایک قوم کی باغ دوڑ دے دی, یہ چاہے وہ 27 لاکھ لوگ ہیں یا 4.5 ملین لوگ ہیں جو لیٹسٹ سینسس کا ریکارڈ ہے, ان کی آپ نے باغ دوڑ ایسے لوگوں کے حوالے کی ہوئی ہے جن کی سوجھ بوجھ ہی نہیں ہے. حالانکہ ایسا نہیں تھا کہ آزاد کشمیر ریونیو جنریٹ نہیں کر سکتا, ایسا نہیں ہے کہ آزاد کشمیر کی یوتھ کے مقدر میں ان امپلائمنٹ لکھی گئی ہے, یا ایسا بھی نہیں ہے کہ ہماری یہ تقدیر ہے کہ ہمارا بچہ میٹرک پاس کرے اور اس کے بعد وہ عرب کے صحراؤں میں جائے یا دنیا میں کہیں اور جائے اور دھکے کھائے. یہ ان کا بنایا ہوا ایک ماڈل ہے. اب میرے حلقے میں جیسے سردار یعقوب صاحب ہیں, تو میرا حلقہ ٹوریزم کا گیٹ وے ہے. میرے حلقے میں بنجوسا ہے, میرے حلقے میں تولی پیر ہے. آپ کبھی تشریف لائیں, دنیا کی میں سمجھتا ہوں کہ ون آف دا جو ٹاپ ٹورسٹ سائٹس ہیں یہ ان میں سے ہیں. لیکن آپ کو تولی پیر پہ آج بھی ریسٹ روم نہیں ملے گا. آپ کو بنجوسا لیک ایسی نظر آئے گی جیسے کوئی کچرے کا ڈھیر ہو. اور اس حلقے کو پرائم منسٹر ملا, پریزیڈنٹ ملا, اور آج بھی ہمارے پاس اربوں روپے کے فنڈز جاتے ہیں. صرف پاسٹ 5 ایئرز میں 5 بلین روپیز آئے. بلاک ڈیولپمنٹ گرانٹ جو ملتی ہے ڈیولپمنٹ کے لیے, وہ 2003 سے اب تک جو ہے 370 ارب روپے. اور پھر آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا جو کشمیری ہینڈی کرافٹ ہے یہ دنیا میں ون آف دا ریچسٹ کلچر ان دا ورلڈ. آپ کشمیری شال لے جائیں, ہزاروں ڈالرز میں دنیا میں بکتی ہیں. انہوں نے کہاں ہوم انڈسٹری لگائی, انہوں نے یوتھ کے لیے کیا کیا, یوتھ کی اسکل ڈیولپمنٹ کے لیے کون سا پروجیکٹ شروع کیا. اگر یہ جو ایک ادارہ آزاد کشمیر کا ٹیفٹا کے نام سے ہے بھی, وہ بھی کرپشن کا گڑھ ہے. آپ کو میں ہزاروں ایویڈنس دے سکتا ہوں کہ اس کے جتنے پروجیکٹس ہیں وہ سب کے سب کرپشن سے بھرپور ہیں. یوتھ کو تو آپ نے ڈس انگیج کیا. یوتھ کو ریاست نے یہ میسج ہی کبھی نہیں دیا ان سیاستدانوں نے کہ ہم آپ کے لیے ہیں. یہ ان کو صرف ووٹ کے لیے ان کا دروازہ سرکاری نوکری کے پیچھے جو ہے ان کو سرکاری نوکری کے پیچھے لگایا. میرے علاقے میں اگر ٹوریزم پہ ہی صرف کام کیا جائے تو ہم سینکڑوں لوگوں کو گھر بیٹھے روزگار دے سکتے ہیں. تو ایسا نہیں ہے کہ ریاست میں پوٹینشیل نہیں ہے, ریاست میں پوٹینشیل ہے. چلانے والے باغ دوڑ ایسے لوگوں کے ہاتھ میں ہے جو کوئی دودھ بیچتا تھا یا کوئی ایک انسانی اسمگلر ہے. اب جیسے سردار یعقوب ہیں, سوری ٹو سے ان کا نام بار بار آتا ہے, بٹ ایک حقیقت ہے کہ وہ آج بھی ان کی ایک ریکروٹمنٹ ایجنسی ہے.
फ्री में बाहर से वीजे आते हैं, हमारे नौजवानों पे 5 लाख 10 लाख में बेचेंगे, तो क्या वो फिर अपना बिजनेस चमकाएंगे या लोगों को वेलफेयर देंगे? वेलफेयर तो नहीं दे सकते, तो वो फिर कारोबार चमका रहे हैं। तो इसलिए मैं आपसे, आपके प्लेटफॉर्म के वसत से मैं ये समझता हूँ कि अगर हमने रियासत बचानी है तो ये जो पॉलिटिशियंस है वो इनके साथ नहीं बच सकती। आज आजाद कश्मीर का हर एक हल्का इन पॉलिटिशियंस के खिलाफ खुला रेफरेंडम दे चुका हुआ है, लोग सड़कों पे हैं, लोग इनके खिलाफ बात कर रहे हैं। ये इनकी इलेक्शन कैंपेन्स आप उठा के देख लें, अभी रिसेंटली हम 2 महीने पीछे हैं आज इलेक्शन से, तो आज हालात ये हैं कि इनके साथ कोई कहीं शमूलियती प्रोग्राम नहीं हो रहे, इनको कोई मिल नहीं रहा, ये फेक नोटिफिकेशंस लेके पूरे आजाद कश्मीर में घूम रहे हैं लोग, वहाँ 10-10 20-20 लोग, वो भी वो लोग जो अरसा दराज से जिनको ये नवाजते आए वो इनके साथ हैं। तो अवाम तो इनके खिलाफ एक वाज़ेह मैसेज दे चुकी है, लोग ये बता चुके हैं कि ना ये हमारे नुमाइंदे हैं, ना ये कश्मीर काज के तर्जुमान हैं। तो अब अगर फिर भी पॉलिसी साज इस बात को ना समझें तो मैं और आप इसमें क्या कर सकते हैं, लेकिन अवाम तो अपना रेफरेंडम दे चुकी हुई है कि और वोट के जरिए ही अवाम को डिसाइड करना होगा कि वो क्या चेंज लाएंगे। डॉक्टर साहब, इस खित्ते में अकाउंटेबिलिटी नहीं है, ट्रांसपेरेंसी नहीं है, जो अपॉइंटमेंट्स होती हैं वो भी मेरिट के खिलाफ होती हैं, इलाकायत की बुनियाद पर होती हैं या फिर सियासी बुनियादों पर या बरादरी की बुनियादों पर। इवन के जो पोस्टिंग ट्रांसफर्स और यहाँ तक के जो प्रोमोशंस होती हैं वो भी ताल्लुक वास्ते की बुनियाद पर होती हैं, जो कि इस निज़ाम की पैदा की गई है। ये किस साली ये निज़ाम जो ये बनाया गया, मिस यूज ऑफ अथॉरिटी, मिस यूज ऑफ पावर, मिस रूल, बैड गवर्नेंस। तो क्या समझते हैं किन बुनियादों पर इस दफा जो नौजवान है उसको वोट डालना चाहिए ताकि ये जो पैदा किया गया क्यास है, अकाउंटेबिलिटी ना होना, ट्रांसपेरेंसी ना होना, कोई जवाबदेही नहीं है किसी को, इस निज़ाम को तब्दील किया जा सके? क्या बुनियाद होनी चाहिए? देखें, आज जो आज़ाद कश्मीर में आप अनरेस्ट और फ्रस्ट्रेशन देख रही है ना, इसकी सबसे बड़ी वजह मिसयूज ऑफ पावर है, क्रिमिनल नेग्लिजेंस है। आप किसी डीसी के ऑफिस चली जाएं, आप किसी एसपी के ऑफिस चली जाएं, आप किसी एसएचओ के पास चली जाएं, आप किसी भी सिविल डिपार्टमेंट के अंदर चली जाएं, यू नेम इट, जो आपका दिल करता है, आप ज़कात के महकमे में जाएं, आप बेंजीर इनकम सपोर्ट की तरफ चली जाएं, आपका जहां दिल करता है बरकियात की तरफ चली जाएं, एजुकेशन डिपार्टमेंट में चली जाएं, हेल्थ डिपार्टमेंट में चली जाएं, हर जगह मेरिट का कत्लेआम हो रहा है, हर जगह फेवरेटिज्म है, हर जगह डिसलाइकिंग लाइकिंग की बुनियाद पे काम हो रहे हैं, और अवाम को हर जगह ये बताया जाता है, आजाद कश्मीर के हर दफ्तर में ये बताया जाता है कि ये आपकी जगह नहीं है, और हर जगह माज़ूज़ लोगों का, खवातीन का, यूथ का, पढ़े लिखे लड़के लड़कियों के उनकी इंसल्ट की जाती है। इसका ये रद्द अमल है जो आज आप लोगों को देख रहे हैं। डर भी नहीं है कोई अकाउंटेबिलिटी का, सरेआम कर डर इसलिए नहीं है, देखें वजह क्या है कि आपके पास ना तो नैब है, ना वहाँ एफआईए की जो रिस्ट्रिक्शन है, वहाँ जो अपना एक लूला लंगड़ा एंटी करप्शन डिपार्टमेंट है, उनकी हालत ये है कि अगर उनके पास आप किसी डीसी, किसी एसडीओ, किसी ऐसे आदमी की लेके भी जाते हैं एप्लीकेशन जो कि ओपनली मिसयूज ऑफ पावर कर रहा है, और वो सोसाइटी को बिल्कुल बड़े आप कह लें कि बोल्डली बता रहा होता है कि मैं कर रहा हूँ, मेरा क्या उखाड़ लोगे। एंटी करप्शन डिपार्टमेंट आपका उसके खिलाफ एक्शन लेने से पहले कहेगा कि मैं पहले पता कर लूंगा कोई पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस तो नहीं है इसके पीछे। तो ऐसे लूले लंगड़े मरे हुए निजाम से अगर आप और मैं ये तवक्को रखें या कोई और तवक्को रखे कि इन्होंने कश्मीर आजाद कराना है, इन्होंने लोगों को ठीक करना है, तो ये हम ख्वाब खरगोश में है। हमें वेकअप कॉल मिलती आई है, 3 दफा मिली है। ये अभी के हालात पब्लिक सड़कों पे है, उनका एजेंडा ठीक होना ना होना किस हद तक ठीक है, किस हद तक गलत है, वो एक डिफरेंट एक सब्जेक्ट है, उस पर हम कभी फिर बात कर सकते हैं। लेकिन ये एक वेकअप कॉल जरूर है कि इस निज़ाम का सताया हुआ आज़ाद कश्मीर का हर एक नौजवान आज अपने आखिरी हदों पे जा रहा है। और आपने जैसे फरमाया कि वोट किस बेस पे देंगे, इस बार आप देखेंगे कि मुझे ये डाउट है कि टर्नआउट बहुत कम होगा, पहली बात। दूसरी बात ये कि आज़ाद कश्मीर का नौजवान वोटर बहुत बड़ा सरप्राइज देगा। ये जो इस वक्त ये जितने भी फिर रहे हैं शेरवानियां लेके, वो चाहे शाह गुलाम कादिर हो, चाहे सरदार याकूब हो, चाहे कोई और दूसरा तीसरा हो, फारूक हैदर हो, या इवन कोई और हो, तो मुझे लगता है कि इन सब की शेरवानियां सिली की सिली रह जाएंगी, और ये इस दफा ये नहीं पहन पाएंगे। उसकी वजह ये है कि लोग इनके खिलाफ सड़कों पे रेफरेंडम दे चुके हैं। मैं लोगों से मिलता हूँ, अपने हल्के में जाता हूँ, सब पूरे आजाद कश्मीर में अगर मैं ये कहूँ कि मैं वाहिद कैंडिडेट हूँ जिसके साथ लोग शामिल हो रहे हैं, तो मैं गलत नहीं होऊंगा, क्योंकि आप देख लें डिजिटल मीडिया, मुझे किसी की 2 बंदों की कैंपेन दिखा दें, तो हालात ये हैं कि लोग इनसे बहुत ज्यादा तंग है। अगर ये आजाद कश्मीर में सॉफ्ट
تبدیلی کے لیے، سافٹ ریولیوشن کے لیے یہ الیکشن میرے حساب سے لینڈ مارک ثابت ہو سکتا ہے. اگر اس الیکشن میں بھی سافٹ ریولیوشن نہ آئی تو مجھے ڈر ہے کہ آزاد کشمیر کا فیوچر کیا ہوگا. فیصلہ کن جو ہے یہاں اس دفعہ ووٹ عوام کو ڈالنا پڑے گا، کیونکہ اگر وہ ووٹ کے ذریعے ڈیسائیڈ نہیں کریں گے تو پھر کبھی ڈیسائیڈ نہیں کر پائیں گے. ڈاکٹر صاحب آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں پوڈ کاسٹ کے لیے وقت دیا. کشمیر ڈیجیٹل سے نوشین خواجہ کو دیجیے اجازت. ملتے ہیں ایک نئے پوڈ کاسٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ نگہبان.